अजहर जावेद साहब, योर ओपिनियन सर। देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल है वो तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि अमेरिका की बदमाशी ख़त्म हुई है। बदमाशी इस लिहाज से मैं कहूँगा कि अगर हम पिछली जंगें देखें तो पूरी दुनिया अमेरिका की हाँ में हाँ मिलाती थी। जहाँ अमेरिका कहता था सब उसके साथ चल पड़ते थे, लेकिन ये पहली दफ़ा हुआ है कि जो बड़ी नेशंस हैं और एटॉमिक पावर्स हैं, उन्होंने अमेरिका के साथ चलने से इनकार किया है। अगर आप बरतानिया की मिसाल लें तो यहाँ के पीएम जो हैं सर कियर स्टारमर, उन्होंने बड़े कैटेगोरिकली कहा कि ये हमारी जंग नहीं है, हम इसमें शामिल नहीं होंगे, हम अपने बच्चों को इसमें मरवा नहीं सकते। आप फ्रांस के सदर को देखें, उन्होंने भी यही लाहेअमल इख्तियार किया। आप इटली को देखें, उससे बढ़ के आप स्पेन को देखें कि ऑस्ट्रेलिया, बिल्कुल ये वो ममालिक है जो, अगर आप देखें, जब इराक जंग हुई थी तो बरतानिया के वजीर आजम टोनी ब्लेयर ने अमेरिका से बढ़कर अमेरिका का साथ दिया था, और यहाँ पर उसके नतीजे में मिलियंस ऑफ पीपल्स बाहर निकले थे और उन्होंने उस जंग की मुखालफत की। तो यहाँ की कौमों ने, यूरोपियन कौमों ने अपना सबक सीख लिया है, और मेरा ख्याल है कि ये बहुत बड़ा दचका है। अगर आप उनकी डोनाल्ड ट्रंप की तकारीर देखें तो उसमें एक मायूसी है, एक उसमें फ्रस्ट्रेशन है। वो ये है कि अब तो वो ये कह रहे हैं कि अब अगर आपने ऑयल लेना है तो आप डायरेक्ट जाके उधर से ले आए या हमसे ले। तो ये एक थ्रेट किया जा रहा है। आप अगर आज एक रिमार्क्स देखें जो फ्रांसीसी सदर के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने किए, और उन्होंने उनको कहा, उनकी वालदा, उनकी जो वाइफ है उनके हवाले से जो थप्पड़ मारा लगा था जो मुबैना तौर पर, उस हवाले से ताना दिया। फिर बरतानवी वज़ीर आज़म को उन्होंने बड़े गलत रिमार्क्स दिए। फिर आपने सऊदी फॉर्मर जो वली अहद उसके बारे में, तो ये एक चीज़ निशानदही कर रही है कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त ये जंग शुरू करके बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। अब उन्हें रास्ता नहीं मिल रहा। एक बात तो तय है कि इस वक्त अमेरिका ये जंग हार चुका है। इस सारी सूरत हाल में अब अमेरिका के पास रास्ता स्वाय ईरान से निकलने का कुछ नहीं। अब जितनी वो आगे बढ़ेगा, ईरान जो है उससे ज़्यादा उस पर हिट करने की कोशिश करेगा। और जो अभी मेरे दोस्त ये कह रहे थे कि जो गल्फ स्टेट्स को वो निशाना बना रहा है, तो उसका जो उनकी अपनी हिकमत अमली है, गो कि हम उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन इस हिकमत अमली ने जो मुकामी जो उनके सपोर्टर्स थे अमेरिका के, और उनके जो अड्डे हैं वहाँ पर, जो उन लोगों को वहाँ से निकलने पर मजबूर किया है। आने वाले दिन आप ये जंग जो है, ये मुझे लगता है कि जो अमेरिका के सदर हैं वो अपनी साख बचाने के लिए, क्योंकि इलेक्शन भी आ रहे हैं वहाँ पर, और उस इलेक्शन में अगर वो हारे हुए सदर के तौर पर जाएंगे तो उनके लिए मुश्किल होगा, वो कोई एडवेंचर और भी कर सकते हैं। सईद काजी साहब, योर ओपिनियन सर। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जंग है और हमें टेक्स्ट बुक मॉडल पढ़ाने की कोशिश ना करें। जहाँ जहाँ पे अमेरिकी व फौजी मफादात मौजूद है वो लेजिटिमेट टारगेट है। किसको नहीं पता यूएई इस इलाके में सीआईए का सबसे बड़ा अड्डा है। अच्छा, हम पता नहीं अमेरिका के क्या कोई बगल बच्चे हैं। ये इराक में वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन थे, लीबिया में क्या किया, शाम में क्या किया, गजा में क्या किया। जिन दरिंदों से आप लड़ रहे हैं वहां आप हमें इख्लाफियात का सबक देंगे कि हम जी हॉरिजॉन्टल लड़ रहे हैं या वर्टिकल लड़ रहे हैं। जहाँ जहाँ अमेरिकन इंटरेस्ट है वहां पे 166 बच्चियां मार दी इन बेगैरतों ने, और किसी को शर्म नहीं आई बात करने की। तो बात ये है कि बिल्कुल जहाँ जहाँ अमेरिकी फौजी है, और ये ईरान ने वादे किया था कि हमारा सऊदी अरब से, किसी से, कतर से कोई लड़ाई नहीं। जहाँ ये तुम्हारे किराए के कातिल बैठे हुए हैं वो हमारे लेजिटिमेट टारगेट हैं, और उनको ठीक मारा है और मारेगा। वो हर जगह पे इन्होंने बर्बाद कर दिया। इनकलाब यानी सौर इनकलाब को बर्बाद करने के लिए पूरी दुनिया में सीआईए ने सब ने दहशत गर्दी फैला दी, और हम जो है टेक्स्ट बुक माल पढ़ा रहे हैं लोगों को। ऐसे नहीं जाना चाहिए था, नहीं ऐसे नहीं होना चाहिए था। वो बम जो आते हैं वो फूल फेंक रहे हैं वहां पे जो इस वक्त 2000 शहरी, सबसे ज्यादा शहरी तो ईरान के मरे हैं। तो इसलिए हर टारगेट लेजिटिमेट टारगेट है जहां अमेरिकी फौजी बैठे हुए हैं, और उसने कोई हमें सिविलियन पर नहीं किया। और ये आज ये भी मैं आपको बता दूं कि तय हो गया है
بالکل جس طرح اسٹالنزم جو برباد ہوا تھا اسی طرح امریکن سرمایہ بھی برباد ہو رہی ہے اور اس کو برباد ہونا چاہیے. نیا ورلڈ آرڈر اس سے ایمرج کرے گا اور ہماری گفتگو سے اور ہماری پیاری پیاری باتوں سے امریکہ بہادر کا بچنا جو ہے وہ ٹھہر نہیں سکتا, کیونکہ 6.06 ٹریلین ڈالر کے ایسٹ والے ملک پر 136 ٹریلین ڈالر کا قرضہ ہے. ابھی یہ پیٹرو ڈالر والا ڈرامہ بھی بند ہوگا. تو یہ جو 20ویں صدی ہے یہ امریکی ملٹری کیمپین سے پوری سینچری رنگین رہی. کہ آپ دیکھیں ویتنام میں انہوں نے کیا کیا, کس جگہ ایک لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ تھے یہ جہاں نہیں گھسے اور جہاں سے جوتے کھا کے نہیں نکلے. لہٰذا ان کو ہر جگہ جوتے ہم نے مارنے ہیں اور یہ بھی انہوں نے واضح کیا کہ جہاں امریکی فوجی بیٹھے ہوئے ہیں یہ آپ کی ملک کا حصہ نہیں ہے, یہ امریکہ کا ہے اور امریکہ پر ہم حملے کر رہے ہیں. یہاں سے انہوں نے دفاعی اسلحہ نکال کے تو اسرائیل کو بچانے لے گئے, مال ان سے کھاتے رہے, اسرائیل کو مال کھلاتے رہے. تو کوئی خدا کا خوف کرے, ہمیں جو ہے اچھا ہو رہا ہے جو ہو رہا ہے, لڑے اور لڑے. ایران نے ثابت کر دیا ہے 21st سینچری وارفیئر میں اس نے امریکہ کا بھی برتس نکال رہا ہے اور اس کا بھی. اور میرے خیال میں دس ایشو شوڈ بی ونس settled once and for all. Thank you. Well, ہر پاکستانی کو یہی خوف ہے کہ تیل کی قیمت بڑھے گی تو پھر پیٹرول مہنگا ہوگا, کیا کریں گے. آئی ایم ایف کو بھی یہی خوف ہے. آئی ایم ایف کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ جتنا بھی تیل بڑھ جائے ہم کوئی سبسڈی نہیں دیں گے, سارا پریشر کنزیومر کو پاس آن کر دیا جائے گا. آج کی ایک اور خبر یہ بھی ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جو مدد کی جاتی تھی 14,500 روپے کی, اس کو بڑھا کے 19,500 کر دیا گیا ہے. آج کی بڑی خبر یہ بھی ہے کہ بیجنگ نے زور دیا ہے پاکستان کے اوپر کہ جو ہماری چائنیز انرجی فرم ہے یونائٹڈ انرجی پاکستان, اس کے $220 ملین ادا کیے جائیں. ہم جانتے ہیں پاور سیکٹر میں جو سرکولر ڈیٹ ہے, آئی پی پیز کا مسئلہ ہے, ان کی وجہ سے یہ 5,000 ارب روپے کے قریب کا اماؤنٹ ہے. اس کے علاوہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آج تجارتی خسارہ, ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ اس وقت $28 ارب پہ پہنچ چکا ہے, 23% اس میں اضافہ ہوا ہے. معیشت پہ بڑے اثرات مرتب ہونے والے ہیں. گفتگو کا آغاز اسی نقطے سے کرنا چاہوں گا اینڈ یقیناً سب سے پہلے سلمان صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آپ کی نظر میں سلمان جاوید صاحب, یہ جو ایکسپینشن آف وار کا آپ بھی ذکر کر رہے تھے کہ اس کا امپیکٹ بہت بڑا ہونے والا ہے. پاکستان اکنامکلی کمزور ہے, ہم سب جانتے ہیں. کیا آپ کی نظر میں جو امپیکٹ آئے گا دنیا میں اگر یہ جنگ بڑھتی ہے ہم برداشت کر سکیں گے؟ بہت شکریہ. چونکہ پچھلا سیگمنٹ آپ نے ریپ اپ کر دیا ہے, ادروائز آئی وڈ ہیو لو ٹو آنسر جو ابھی لاسٹ جو کمنٹ انہوں نے دیا ہے, بٹ فار سم ادر ٹائم انشاءاللہ. تو آپ نے یہ جو بات کیا کہ ایکسپینشن آف وار کا جو ہم پہ اسپل اوور افیکٹ ہے, ایگزیکٹلی یہی بات میں نے اپنے پہلے کمنٹ میں بھی کی تھی کہ جب جنگ ہوتی ہے اور وہ بھی جب ایک خطے کی جنگ ہوئی, دو ممالک کے درمیان نہیں بلکہ خطے کی جنگ ہو, تو خطے کی جنگ کا اسپل اوور افیکٹ بھی خطوں کے اوپر ہوتا ہے. اور یہ وارز کا ایک بنیادی جیسے کہتے ہیں ملٹری کیمپینز کا ایک بنیادی اسپل اوور یا کانسیکوینشل افیکٹ ہوتا ہے. اور وہی چیز اس وقت سینٹرل ایشیا اور ایز ویل ایز پاکستان کی طرف بھی آئے گی. جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ چائنیز یا رشینس جو ہیں, اور یہ بہت بڑی چیز ہے جو کہ اس وقت چل رہی ہے سوشل میڈیا کے اندر بھی, میڈیا کے اندر بھی بہت سی جگہوں پہ, کہ شاید رشینس جو انٹیلیجنس دے رہے ہیں, شاید چائنیز جو ٹیکنالوجی دے رہے ہیں. For a reason we all know from the intelligence backgrounds and from people who belong to such circles جہاں سے ان کو انفارمیشن مل رہی ہوتی ہے, Chinese are very much worried about this blockade of Strait of Hormuz as well. کیونکہ چائنا کا جو انرجی کا سارا سیکٹر ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتا ہے اس کے اوپر, اس کی ایکسپورٹس بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہیں, اس کا جو ماؤتھ ہے ٹورڈس گوادر وہ بہت زیادہ امپیکٹ ہوتا ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کا امپیکٹ جو ہے وہ صرف مڈل ایسٹرن کارریڈور تک رہے گا اور اس کا امپیکٹ اسپل اوور افیکٹ ہماری طرف نہیں آئے گا. تو یہ پھر وہ وار کو اور اس کی اسٹریٹجیز کو اور اس کے ایکسپینشنزم کی وجہ سے جو معاملات ہوتے ہیں اس کو شاید اس طریقے سے کیٹر فور نہیں کرتے یا اس کو سمجھتے نہیں ہیں.